बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। काशिफ़ुद्दीन सैयद नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं और आज हम बात करेंगे अफ़गान महाजिरीन के इनख़ला के हवाले से जो फ़ैसले हुए हैं उन पर बात करेंगे। और सबसे पहले मैं ये भी बता दूं कि हुकूमत पाकिस्तान ने जो फ़ैसला किया है वो सिर्फ़ अफ़गान महाजिरीन के हवाले से नहीं है, बल्कि जितने भी गैर मुल्की यहाँ पर क़याम पज़ीर हैं गैर कानूनी तौर पर या बिला इजाज़त, उनके हवाले से ये फ़ैसला हुआ है। लेकिन ज़ाहिर है कि हर कोई समझता है कि इसका सबसे डायरेक्ट इफ़ेक्ट जो है वो अफ़गान महाजिरीन पर पड़ेगा और पड़ रहा है। इस हवाले से कई नुक्ता नज़र हैं। कुछ लोग इस पर खुशी का इजहार भी कर रहे हैं और उनमें हमारा जो कारोबारी तबका है वो इस पर इत्मीनान का इजहार कर रहे हैं, और कुछ हमारे आम जो लोग हैं वो भी इस हवाले से इत्मीनान का इजहार कर रहे हैं। अलबत्ता कुछ हमारे सियासी कायदीन और कुछ लोग ऐसे हैं जो इस फ़ैसले पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहे हैं, और वो अफ़गान महाजिरीन के हवाले से जो रवैया इख्तियार किया गया है उस पर वो नाराज़ हैं या उससे इख्तिलाफ़ रखते हैं। सबसे पहले हम ये बता दें कि अफ़गान महाजिरीन की जो यहाँ पर तादाद है, इसमें कोई शक नहीं है कि तवील अरसे से अफ़गानिस्तान जंग का मैदान बना रहा और वहाँ पर लोगों की ज़िंदगी मुश्किल थी, तो वो हिजरत करके यहाँ पर आ गए। कैंपों में रिहाइश पज़ीर थे, और जो बड़े कैंप्स थे, जो पेशावर का कचकड़े कैंप, जलोज़ई कैंप जो नौशहरा में के हदूद में है, पेशावर से करीबी इलाका है, नसरबाग कैंप पेशावर का, और इसी तरह और कई बड़े बड़े कैंप जो है वो ख़त्म हो गए। और वो लोग कहाँ चले गए? ज़ाहिर है कि वो लोग सब के सब वापस नहीं गए, बल्कि वो हमारे जो देहात की आबादी है या और जो पेशावर या पेशावर से मुल्हिका देहात हैं, गाँव हैं, वहाँ पर फैल गए और वहाँ उन्होंने किराए पर अपने लिए रिहाइश का इंतज़ाम किया। और इसके साथ साथ ये भी है कि कुछ लोगों ने यहाँ जायदादें ख़रीदी हैं। लेकिन हालिया दिनों में जब हुकूमत ने ये फ़ैसला किया है, तो एक तो पाकिस्तान को जिस माशी और इक़्तिसादी बहरान का सामना है, तो उस हवाले से ये फ़ैसला किया गया है। साथ साथ सिक्योरिटी का इशू है, और जो हमारे खैबर पख्तूनख्वा के पुलिस सरबराह हैं, उनका ये कहना है कि गुज़श्ता कुछ महीनों के दौरान, बल्कि इस साल के दौरान, चंद इन 8, 9, 10 महीनों में जो दहशतगर्दी के वाक़यात हुए हैं, 24 दहशतगर्दी के वाक़यात में 14 ऐसे हैं जिनमें अफ़गान सिटीज़न जो है वो इसमें इन्वॉल्व रहे हैं। इसके साथ साथ कुछ और भी इश्यूज़ हैं जिनमें स्मगलिंग, करेंसी की स्मगलिंग, डॉलर की स्मगलिंग, सोने की स्मगलिंग, इसी हवाले से भी अफ़गान सिटीज़न ही इसमें मुलव्वस पाए गए हैं। और यही वजह है कि गैर कानूनी मुकीम अफ़गान महाजिरीन के हवाले से ये फ़ैसला कर लिया गया है। अब गैर कानूनी कितने हैं? तो इस वक्त जो आदाद शुमार है, तखमीना जिसका लगाया गया है, तकरीबन 44 लाख अफ़गान महाजिरीन पाकिस्तान के अंदर क़याम पज़ीर है, जिनमें 17 लाख ऐसे हैं जो गैर रजिस्टर्ड हैं। तो ज़ाहिर है कि ये एक काबिल लिहाज तादाद है, और इनका बोझ हमारे वसाइल पर पड़ रहा है। हम अगर सिर्फ़ पेशावर को ले लें, तो पेशावर की जो अपनी आबादी है, उनके लिए जो वसाइल है, जो बिजली, गैस, इसी तरह हम कम्युनिकेशन के जो ज़राए हैं, इसी तरह जो पीने का साफ़ पानी है, साथ साथ हम ये भी देख सकते हैं कि हमारे जो हस्पताल हैं, हमारे जो तालीमी इदारे हैं, हमारे जो कारोबारी मराकज़ हैं, ये पेशावर के आबादी को मद्देनज़र रख कर ज़ाहिर है इसका अहतमाम करना पड़ता है। लेकिन जब अफ़गान महाजिरीन की आबादी भी इसमें आ जाती है, ज़ाहिर है वो भी यहाँ पर अगर रिहाइश पज़ीर है तो इन्हीं वसाइल को वो इस्तेमाल कर रहे हैं, तो फिर बोझ बढ़ जाता है। साथ साथ स्मगलिंग का इशू भी है, और फिर यही भी होता है कि सिर्फ़ ये जो जिन अशिया का हमने बताया, यानी करेंसी या सोना, इसकी स्मगलिंग नहीं है, बल्कि यहाँ से अशियाए खुर्दनोश वो यहाँ पर भी इस्तेमाल हो रहा है और अफ़गानिस्तान भी स्मगल हो रहा है। तो इस तमाम सूरत हाल को देखते हुए हमारी हुकूमत ने ये फ़ैसला कर लिया कि अब अफ़गान महाजिरीन को जो गैर कानूनी है उनको वापस जाना चाहिए। और इसी हवाले से जो डेडलाइन दी गई है, ज़ाहिर है वो 31 अक्टूबर है और बहुत मुख्तसर डेडलाइन है। इस हवाले से अगर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया जा रहा है तो ये ख़दशात दुरुस्त है, क्योंकि जिन अफ़गान महाजिरीन ने यहाँ पर अपना कारोबार शुरू किया है, उन्होंने अपनी जायदादें बनाए हैं, तो इतने कलील और महदूद मुद्दत में वो किस तरह
ان کو ختم کریں گے، ان کو سمیٹ لیں گے اور پھر واپس جانے کے لیے وہ تیار ہوں گے، کیونکہ 31 اکتوبر کے خلاف 31 اکتوبر کے بعد ان کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جائے گا۔ تو یہ صورتحال ہے کہ جس پر افغانستان کی حکومت کی جانب سے بھی ایک نقطہ نظر آ گیا ہے، اور وہ بھی اس کو خلاف قانون قرار دے رہے ہیں۔ پاکستان کے اندر ہماری جو سیاسی قیادت ہے، چاہے وہ عوامی نیشنل پارٹی کا ہے، چاہے وہ جمعیت علماء اسلام کا ہے، جماعت اسلامی کا ہے، پختون قومی وطن پارٹی کا جو ہے، اسی طرح دیگر جو قوم پرست جماعتیں ہیں، ان کی جانب سے بھی اس پر تحفظات کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ گزشتہ روز مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی اس حوالے سے کھل کر بات کی، اور انہوں نے کہا کہ افغان مہاجرین کے ساتھ جو رویہ اپنایا گیا ہے، اور انہوں نے جو بات کی بیوروکریٹس کے حوالے سے، پولیس اہلکاروں اور پولیس افسران کے حوالے سے، کہ وہ ان کی جائیدادیں ہتھیانے کی کوشش کر رہے ہیں، تو یہ بڑی تشویشناک بات ہے، اور اس حوالے سے حکومت کو اس صورتحال کا نوٹس لینا چاہیے کہ اگر وہ لوگ رجسٹرڈ افغان مہاجرین کو بھی تنگ کر رہے ہیں، اگر ان کے پاس کارڈ ہے، POR کارڈ یا افغان سٹیزن کارڈ، اور اس کے باوجود ان کو تنگ کیا جا رہا ہے، تو یہ صورتحال نہیں ہونا چاہیے۔ ساتھ ساتھ ہمارا جو کاروباری طبقہ ہے وہ اس کے حامی ہے کہ اگر افغان مہاجرین واپس چلے جاتے ہیں اور وہاں سے وہ باقاعدہ قانونی طریقہ کار کو اختیار کر کے وہ کاروبار کرتے ہیں، تو اس کا خیر مقدم کیا جائے گا۔ اب دیکھتے ہیں کہ 31 اکتوبر ظاہر ہے کہ اس میں اتنے دن نہیں ہے، اب قریب آ رہے ہیں، اور اس حوالے سے پاکستان کی حکمت عملی کیا ہے۔ ساتھ ساتھ ایک اور دلچسپ بات جو مختلف لوگوں سے بات چیت کے دوران ہمارے سامنے آئی، وہ یہی ہے کہ کیا حکومت پاکستان کا یہ فیصلہ پائیدار ہے، اس پر عمل منوان کیا جائے گا یا نہیں، کیونکہ ماضی میں بھی اس طرح کے فیصلے کیے گئے ہیں، اور پھر عالمی دباؤ کے تحت یہ فیصلے واپس لیے گئے ہیں یا اس میں ریلیکسیشن کی گئی ہے۔ تو یہ صورتحال اس کو بھی دیکھنا ہے کہ اگر اس وقت ایک ہنگامہ برپا ہے افغان مہاجرین کے حوالے سے، اور کہا جا رہا ہے کہ وہ اپنا کاروبار سمیٹ رہے ہیں، وہ اپنی جائیدادیں فروخت کریں گے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر کچھ لوگ واپس بھی جا رہے ہیں، تو اگر وہ رضاکارانہ طور پر واپس جا رہے ہیں تو یہ اچھی بات ہے، اور افغان حکومت بھی ان کا خیر مقدم کرے گی، اور ان کو وہاں پر جانا بھی چاہیے۔ ویسے اصولی بات یہی ہے کہ افغان مہاجرین کو اگر وہ یہاں پر کاروبار کرتے ہیں تو ان کو اپنے ملک میں جا کر وہاں پر افغانستان کے تعمیر و ترقی میں حصہ لینا چاہیے، اور وہاں پر کاروبار کرنا چاہیے۔ لیکن یہ بات ابھی بھی لوگوں میں زیر بحث ہے کہ کیا یہ فیصلہ مستقل ہے، یا اس میں ایک بار پھر لچک دکھایا جائے گا، لچک کا مظاہرہ کیا جائے گا۔ تو یہ 31 اکتوبر کے بعد بھی پتہ چل جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ UNHCR کے ذمہ داروں سے جو ہماری بات ہوئی ہے تو ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ وہ اس سلسلے میں حکومت پاکستان کو سپورٹ کرنے کو بھی تیار ہے کہ اگر وہ جو غیر رجسٹرڈ افغان مہاجرین ہیں ان کے حوالے سے، ان کے رجسٹریشن کے حوالے سے اگر کوئی طریقہ کار وضع کیا جائے۔ اور ایک نقطہ جو UNHCR کی جانب سے اٹھایا جا رہا ہے وہ یہی ہے کہ حالیہ افغان حکومت جو اس وقت طالبان کی حکومت ہے، ان کی خوف کی وجہ سے اور ان کے ڈر کی وجہ سے اگر کچھ لوگ یہاں پر آئے ہیں تو ان کو اگر مسائل ہے تو ان کو زبردستی نہ بھیجا جائے، البتہ رضاکارانہ جو انخلاء ہے یا رضاکارانہ واپسی ہے اس کی UNHCR کی جانب سے بھی حمایت کی جا رہی ہے، عالمی اداروں کی جانب سے بھی حمایت کی جا رہی ہے، لیکن یہی دیکھا جائے گا 31 اکتوبر کے بعد کہ کس طرح افغان مہاجرین کو ٹریٹ کیا جاتا ہے، اور ساتھ میں ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ کیا حکومت اس میں لچک دکھا رہی ہے اس فیصلے میں، یا اس میں کچھ توسیع کی جا رہی ہے یا نہیں۔ لیکن بہرحال یہ بات اب تسلیم شدہ ہے کہ جو ہمارے افغان بھائی ہیں ان کو واپس جانا چاہیے، اور اپنے افغانستان کے اپنے وطن کی تعمیر و ترقی میں حصہ لینا چاہیے، وہاں پر کاروبار کرنا چاہیے، اور اگر پاکستان میں انہوں نے یہاں پر آ کر اپنا کاروبار چلانا ہے تو انہیں قانونی دستاویزات، پاسپورٹ اور ویزے پر یہاں آنا ہوگا۔ یہ ابھی تک جو صورتحال ہے یہ انڈرسٹوڈ ہے، اور اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ دیکھتے ہیں کہ آئندہ دنوں میں اس حوالے سے کیا صورتحال بنتی ہے، آپ کو اپڈیٹ دیں گے اس حوالے سے، لیکن ابھی تک یہی اپڈیٹس ہیں۔ جی شکریہ۔